अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। अच्छा जी, ये मेरा 2 दिन का ब्लॉग है, हफ्ते का और संडे का। तो आज ना संडे था, ये संडे का है। तो मैं उठी तो मेरा दिल कर रहा था कि बॉयल एग और चाय बना के ना मैं खा लूँ, अंडा और चाय। तो मैंने वही बना के अपने लिए खाई। उसके बाद सारे बच्चे वगैरह, मेरे हस्बैंड वगैरह उठ गए थे सारे। तो जब मैंने देखा उनके लिए मैं नाश्ता बनाने लगी तो गैस जो है ना वो बिल्कुल गायब। हमारी गैस जो है ना वो दिन में कभी भी नहीं जाती, कभी कभार जो है ना चली जाए कभी कभी। लेकिन आज जो है ना बिल्कुल काफ़ी टाइम से मैं इसको, काफ़ी देर हो गई थी और मैं देख रही थी नहीं आ रही थी। फिर मैंने सारा नाश्ता जो है ना सिलेंडर पे बनाया और बाद में हमें पता चला कि हमारे इन्वर्टर से ना कोई लॉक जो है ना वो ऑफ़ कर गया था। पता नहीं किसी बच्चे ने शरारत की है या पता नहीं किसने की है। बहरहाल अच्छा, सर्फ हमारा ख़त्म हो गया था, कपड़े मैंने वॉश करने थे। तो रात को ना मैं अपने हस्बैंड के साथ गई थी, हमने कोई 2-4 चीज़ें लानी थी। तो ये वाला सर्फ जो है ना मैं लेके आ गई हूँ। अच्छा, मैं शुरू से ही सर्फ एक्सेल यूज़ करती हूँ। फिर मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि आप बाइकआउट नहीं करती हैं, आप ये वाला ना यूज़ करें। तो मैं क्या करूँ कि मेरे कपड़े ना हमारे उसी से ही साफ़ होते हैं, शुरू से मैं वही यूज़ करती हूँ। खैर ये वाला फिर मुझे सेल्समैन ने बताया कि ये भी अच्छा है, आप ले जाएँ। हम अपने घर भी लेके गए हैं तो ये काफ़ी अच्छा है। तो मैं अभी लेके आई हूँ, मैं यूज़ करूँगी। वैसे बहुत पहले मैंने ये यूज़ किया था लेकिन अभी मुझे याद नहीं है, तो मैं दोबारा से अब ले तो आई हूँ। अभी मैं इसको यूज़ करूँगी तो देखूँगी कि ये कपड़े जो है ना सही तरह से साफ़ करता है या नहीं करता। तो क्लीनिंग भी साथ साथ चल रही है, तो थोड़ा थोड़ा करके जो है ना मैं घर को भी क्लीन कर रही हूँ। उजाले बहुत ज़्यादा इधर लग गए थे तो वो मैंने सारे जो है ना उतारे और उसके बाद उतार के फिर मैंने सारा बेड भी साफ़ किया, क्योंकि जब मैं झाड़ू वगैरह मारती ना तो ऊपर से पेंट भी काफ़ी गिर जाता है। तो बेड जो है ना वो सारा ऐसे वाइट वाइट सा हो जाता है। बेडशीट भी मैंने चेंज कर दी है और अभी सारा जो है ना सफाइयाँ वगैरह मैं सारी कर रही हूँ आहिस्ता आहिस्ता से। आजकल मेरी तबीयत भी कुछ थोड़ी सी ख़राब है और बिल्कुल ना आजकल ऐसे हिम्मत नहीं हो रही कि कोई भी काम करूं। लेकिन फिर वही आदत से मजबूर कि बैठ नहीं सकती मैं, कुछ ना कुछ मैंने करना होता है। बस अल्लाह ताला इसी तरह हिम्मत दे के रखे और जो है ना इसी तरह बंदा चलता फिरता रहे ना तो सही रहता है। बैठ जाए ना तो और ज़्यादा सुस्ती आ जाती है। तो मेरा भी आजकल ना ऐसे गर्मी की वजह से या पता नहीं क्या है, कैसे बीपी ऐसे लगता है लो लो सा फील होता है और वीकनेस सी फील होती है। तो फिर भी ना आज भी मेरा कुछ इसी तरह का ही था, लेकिन फिर भी मैंने हिम्मत की और काम जो है ना वो जितना हो सका तो मैंने कहा मैं ख़त्म कर लूँ, क्योंकि ये जाले वगैरह ना बहुत बुरे लगते हैं घरों में। और घर जो होता है ना वो, मैं कहती हूँ कि औरत के बगैर ना वो नहीं चलता। औरत जो है ना अगर एक दिन क्या थोड़ी देर के लिए भी जाके बैठ जाए ना रूम में, तो किचन में आके देखो तो आपका किचन का जो है ना बच्चों ने क्या हाल किया होता है। तो ये देखिए मैंने सिलेंडर पे जो है ना चाय दूध वगैरह जब बॉयल किया ना तो सारी चाय भी नीचे गिर गई थी। तो मैंने कहा चलो अब इसको भी वॉश कर लेती हूँ और फर्श जो है ना किचन का ये भी वॉश कर लूँगी। तो औरत जो है ना अगर घर में थोड़ी देर के लिए भी जाके बैठ जाए ना तो दूसरी जगह जो घर की होती है ना वो देखने के लायक होती है, बच्चों ने क्या हाल किया होता है। तो बस मैं कहती हूँ कि घर की जो औरत होती है ना, जो माँ होती है, बीवी बहन किसी भी रूप में ना, अल्लाह ताला उसको तो बिल्कुल भी जो है ना मैं कहती हूँ कि कुछ भी कोई भी उसको मसला ना हो, क्योंकि उसके बगैर ना घर जो है ना वो बिल्कुल ऐसे रुक सा जाता है। अच्छा, मेरे बेटे का ना फ्रेंड भी आया हुआ था आज, तो उन दोनों को मैंने पिज़्ज़ा भी बना के दे दिया था, उनको भूख लगी थी। और ये वाले जो डेकोरेशन पीसेस हम लेके आए थे ना, तो मेरी बेटी ने कहा कि ये यहाँ पे लगाने हैं। तो वो अभी जो है ना लगा रही थी और देख भी रही थी कि ये किस तरह लगाने हैं। तो अभी हम सोच रहे थे कि हम एक और लेके आएंगे तो फिर 3 जो है ना वो लगा देंगे। तो ये हम डॉलर शॉप से लाए थे, अगर दोबारा चक्कर लगा तो फिर एक और ले आएंगे, फिर 3 लग जाएंगे। वैसे तो वो कह रही थी कि 4 लगा लें, तो मैंने कहा चलो देखेंगे, अगर 1 या 2 और ले आएंगे तो फिर जो है ना लगा देंगे। तो घर को संवारना, घर को सजाना ना, मैं कहती हूँ कि औरत की ना शायद फितरत में होता है, हर औरत की। हाँ, कुछ औरतें होती हैं जिनको इतना शौक़ नहीं होता, बहुत कम मैंने देखी हैं, लेकिन ज़्यादातर औरतें जो है ना वो उनको घर संवारने का, सजाने का बहुत शौक़ होता है। मुझे भी जो है ना घर सजाने संवारने का बहुत ज़्यादा शौक़ है और मेरी बस यही दुआ होती है कि अल्लाह पाक जो है ना हमें अपना जल्दी से घर दे दे, तो फिर मैं उसको भी जो है ना बहुत अच्छे से सजाऊंगी। और ये वाला जो है ना हम लेके आए थे और अभी हमने ये डिसाइड नहीं किया कि इसको हमने कहाँ पे लगाना है, तो अभी इसको मैंने रख दिया था, बाकी जो है ना वो हमने लगा दिए थे। आजकल के दौर में ना घर बनाना बहुत मुश्किल हो गया है, बहुत मुश्किल हो गया है। तो मैं तो यही दुआ करती रहती हूँ हर वक्त के जिनका भी घर नहीं है, जैसे कि हमारा, हम भी रेंट पे रहते हैं, जिनके भी घर नहीं है, अल्लाह ताला सबको अपना घर दे, हमें भी दे, अपना घर नसीब करे, छोटा हो बड़ा हो अपना घर अपना होता है। लेकिन फिर भी जहाँ पे हम रह रहे होते हैं ना वो भी हमारा अपना ही घर होता है। तो उसको सजाना संवारने का ना मुझे तो बहुत शौक़ होता है। मैं कहती हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा उसको सजाऊँ संवारूँ, बहुत सारी चीज़ें ला के रखूँ, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो मेरे हस्बैंड नहीं लाने देते, कि ज़ाहिर है जब शिफ्टिंग वगैरह करते हैं ना फिर टूटती हैं।
तो اس لیے نا پھر میں بہت کم چیزیں لاتی ہوں بس، لیکن میری کوشش پھر بھی یہی ہوتی ہے کہ میں تھوڑا بہت جو ہے نا چیزیں لاتی رہوں اور اس کو سجاتی رہوں، سنوارتی رہوں۔ گھر بنانا مشکل ہے، میں کہتی ہوں کہ گھر بنانا بالکل مشکل ہے آج کل کے دور میں، لیکن گھر اگر بن بھی جائے نا تو گھر کو سنوارنا سجانا ایک عورت کا کام ہوتا ہے۔ وہ اگر چاہے نا تبھی گھر جو ہے نا وہ گھر بن سکتا ہے، کیونکہ مکان کو گھر بنانا ایک عورت کے اندر ہی یہ ایک اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی صفت رکھی ہے، اور اسی کا ہی کمال ہوتا ہے کہ وہ مکان کو جو ہے نا گھر بنا دیتی ہے۔ تو گھر جو ہے نا وہ بن بھی جائے نا تو اس کو سنوارنے کے لیے نا عورت کا ہونا بہت ضروری ہے، اور عورت کا صحت مند ہونا، اور عورت کا جو ہے نا مطلب کہ ایکٹیو ہونا، اور اس کا گھر میں دلچسپی لینا، اور گھر کو سجانے سنوارنے کا شوق رکھنا، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تبھی گھر جو ہے نا مکان جو ہے نا وہ اچھی طریقے سے وہ ایک گھر کی صورت لیتا ہے، اس کے بعد پھر جنت بن جاتا ہے۔ اچھا جی، میں نے اے سی آن کر دیا تھا، ابھی گرمی اتنی زیادہ ہو رہی تھی نا تو ہم سب کو میں نے کہا تھا آپ لیٹ جاؤ، تو میرے ہسبینڈ بھی چلے گئے تھے، ان کو کوئی کام تھا، تو پھر اس کے بعد میں نے سارا یہ جو اسپرے بنایا ہوا ہے نا، اس سے اتنی اچھی اسمیل آتی ہے نا، میں 3-4 بار آپ کو بتاتی ہوں نا، میں لازمی کرتی ہوں، اسے بڑی پیاری پیاری سی خوشبو آتی رہتی ہے، فین آن ہو جاتا ہے تو بڑی اچھی خوشبو آتی رہتی ہے، تو میں پردوں پہ اور اس طرح چیزوں پہ نہ کر دیتی ہوں۔ اچھا جی، اس کے بعد گیس جو ہے نا وہ آ چکی تھی، اور ابھی میں گئی تھی تھوڑی سی کچھ چیزیں لینے، تو سموسے جو ہے نا وہ گرم گرم بن رہے تھے، تو میں نے پھر جلدی سے لے لیے، اور ابھی میں نے سموسے کھا لیے ہیں، اور ابھی بنا رہی ہوں میں کڑی، کیونکہ آج میرا دل کر رہا تھا کڑی بنانے کو، اور میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ کبھی کچھ بھی نہیں کہتے کہ بنا لو، بس آج کل نا ان کو کڑی کا ہوتا ہے کہ کڑی بنا لو، تو جب وہ جا رہے تھے تو میں نے ان سے پوچھا تھا کہ کڑی بنا لوں، تو خوشی خوشی کہنے لگے ہاں بنا لو، تو خیر پھر میں نے دہی میں جو ہے نا بیسن 1.5 کپ یہ والا بیسن ڈالا تھا، اور 1 کلو میرا دہی تھا، آج میں نے تھوڑا زیادہ بنانی تھی کیونکہ میں نے کچھ اپنے ابو کو بھی بھیجنی تھی، اور بھیجنی بھی تھی، مطلب کہ ایک دو اور جگہ پہ بھی، تو پھر میں نے تھوڑی نا زیادہ بنا لی تھی بس۔ اس کے بعد میں نے مسالہ بھونا، میں تو بہت بار یہ ریسیپی دے چکی ہوں آپ لوگوں کو، اور اس کے بعد پھر میں نے وہ جو لسی بنائی تھی وہ ڈال دی اور پکنے کے لیے چھوڑ دیا تھا، اور ساتھ بن رہی تھی چائے نہ ہو تو پھر گزارا نہیں ہوتا، بے شک گرمی ہے لیکن چائے جو ہے نا 2-3 بار پی لیتے ہیں۔ اچھا جی، میرے ہسبینڈ آ گئے تھے، اور پکوڑے گھر پہ ہوتے ہیں نا وہ اگر، تو پھر پکوڑوں کی جو ہے نا ذمہ داری ان کی ہوتی ہے، خیر میں نے آلو وغیرہ کاٹے نا جب، تو وہ تب تک آ گئے تھے، تو باقی جو مسالے ہیں نا ساتھ وہ بھی ڈال رہی ہیں۔ تو اچھا میرے ہسبینڈ کا ہوتا ہے کہ جو مسالہ ان کو نظر آتا ہے نا وہ سارا ہی ڈال دیتے ہیں، کچھ سالن بناتے ہیں، کچھ بھی بناتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں یہ بھی ڈال دو یہ بھی ڈال دو، تو میں نے کہہ رہی ہوتی ہوں کہ ایسے نہیں ہوتا، کچھ مسالے نہیں بھی کسی چیز میں جاتے، تو وہ کہتے ہیں چھوڑو اسی سے تو ٹیسٹ آتا ہے، تو خیر پھر انہوں نے بھی کچھ مسالے ڈال دیے، کچھ میں نے ڈالے، تو بس ابھی جو ہے نا وہ پکوڑے فرائی کر رہے ہیں، اور ابھی پکوڑے جب فرائی ہو جائیں گے تو پھر میں کڑی میں ڈال دوں گی، اور اوپر سے تڑکا جو ہے نا تڑکا جب لگاتے ہیں نا پھر کڑی کا صحیح ٹیسٹ آتا ہے، میں زیرے کا اور گول مرچوں کا لگاتی ہوں، بہت مزے کی کڑی بنتی ہے۔ تو ویڈیو بھی یہاں تک تھی، اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیا کریں، اور جو نیو اگر میرے چینل پہ آ جاتے ہیں تو ان کو میرا چینل اچھا لگے تو پھر سبسکرائب بھی کر دیا کریں، اور لائک تو ضرور کر دیا کریں، کیونکہ لائک سے آپ کو جو ہے نا کوئی بل شل نہیں آتا اور مجھے نا فائدہ ہو جاتا ہے، تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور نیو ہیں تو وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔